कीमत बनती है 8,50,050 रुपए। हद हो गई यार, मेरे मौलवी ने इतना लिखा, तेरे मौलवी की गल नहीं, तेरे प्यो की गल नहीं, शरीयत का मसला है। तो मैं कहा फजूल खर्ची च दे दिता जिंदा कोई ताल्लुक भी नहीं, तो बेटी जिन्हों बना के ले जान लगा उन्होंने 15,000 देन लगे, तेन मौत पैन दी है। 2 तोले 7.5 माशे। हुजूर फरमाते कम से कम जो हक महर है ना, ज्यादा नहीं, कम से कम वो है 10 दिरम। हुजूर फरमाते हैं 10 दिरम से कम हक महर नहीं है। अब 10 दिरम को हम जब चांदी में कन्वर्ट करते हैं कि इसका जो है वो चांदी में क्या निसाब बनता है 10 दिरम का, तो 10 दिरम का जो निसाब बनता है वो फी ज़माना बनता है 2 तोले 7.5 माशे चांदी। कितनी? 2 तोले 7.5 माशे। ये बात ज़हन में रख लें, और ये बात आपने अपनी बेटियों की, बहनों की, ख़ानदानों में शादी होनी है, ये याद रख लें ये बातें, तो लिखन लगे तो भूल ना जाए आज। अब 2 तोले 7.5 माशे चांदी, ये इसका वजन बनता है 30 ग्राम 618 मिलीग्राम, इसका वजन बनता है। अब इसकी कीमत कितनी बनती है, अब कीमत भी सुन लें। अब जो 1 तोले की आज कितनी तारीख है? 14 नवंबर को जो नेट पर रेट है चांदी का, वो आज है 5,367। ये आज की जो है वो चांदी का रेट है। अब हमने इसको 30 ग्राम और 618 मिलीग्राम से जब इसको हम कन्वर्ट करेंगे तो ये पैसे कितने बनते हैं? तो ये पैसे जो है बनते हैं तकरीबन, अगर 2 तोले 7.5 माशे हो तो इसका बनता है कम से कम 13,818। ये बनता है 30 ग्राम चांदी का जो है वज़न का जो है वो पैसे बनते हैं। और अगर 618 मिलीग्राम साथ शामिल कर लें तो कमो बेश जो है आज के दिन जो हक महर की कीमत है वो है 14,000 रुपया। अब 14,000 रुपया हक महर आज के दिन बनता है। अब कल चांदी महंगी हो जाए तो हक महर बढ़ जाएगा, अगर सस्ती हो जाए तो कम हो जाएगा। यानी ये चांदी के हिसाब से होता है, कम हो ज़्यादा होता रहे, रेट बढ़ता रहे, उसके हिसाब से होगा। अब मैं एक निकाह पढ़ाने गया, हमारे शायद वो नमाजी मौजूद भी हों, वहाँ पे उनकी जो है वो बहन का या बेटी का निकाह था। मैंने कहा उस वक्त यहाँ पे 15,000 हक महर बनता है। वो मुझसे कहने लगे, ये तकरीबन 4-5 दिन पहले की बात है, कहने लगे नहीं जी असी फलां वक्त निकाह पढ़ाया 5,000 दिता है, असी अपने मौलवी ने, उत्थे भी साढ़े मौलवी। मैं कहा यार तेरे मौलवी ने किस तरह लिख लिया है ना, हद हो गई यार, मेरे मौलवी ने इतना लिखा, तेरे मौलवी की गल नहीं, तेरे प्यो की गल नहीं, शरीयत का मसला है कि तू कहे मेरे मौलवी ने इतना लिखा तो मैं भी इतना लिखा। नहीं, 15,000 रुपया बनता है, यकीन करो नहीं 15,000, वो बाबा रोई जावे कि नहीं 3 दफ़ा 4 दफ़ा मशवरा कर रहे जी मशवरा। मैं कि यार तू ही, तेन मैं 5 लाख रुपया कह रहे हैं, तेरे को 15,000 रुपया नहीं देता। उसे बरात में जाके बैठा, पैसे भी सुटे, ढोल बाजा, मूवी। मैं क्या बाबा मूवी वाले तो ढोल वाले 15-20 रुपया या 30,000 रुपया दिता ही ना, आ दिता है। तो मैं क्या फजूल खर्ची च दे दिता है जिंदा कोई ताल्लुक भी नहीं, तो बेटी जिन्हों बना के ले जान लगा उन्होंने 15,000 देन लगे, तेन मौत पैन दी है। बार बार कसम है 5 बार उस बंदे ने मशवरा किया, लेकिन बार बार कहे 5,000 लिख लो, इतना लिख लो। और लड़की का भाई जो है उसने वो लड़ाई करना, झगड़ा होने लगा। मैंने कहा यार ये मसाला तो नहीं है, इसको कवर करना चाहिए। मैं कहा कितने पैसे हैं तुम्हारे पास? जी ये है जी 10,000 रुपया है। मैंने 10,000 लिख दिया। मैं कहा 10,000 लिख रहा हूँ, 5,000 तुम पे जो है वो गैर मुअज्जल में लिख रहा हूँ, ये जाकर देना है तुमने। और फिर यकीन माने वहाँ पे मैं बैठा था, मैंने कहा जी आपकी फ़ीस कितनी? मैं कहा जी इतनी फ़ीस है। नहीं जी इन्नी नहीं देनी, उन्हें इन्नी ली सी इन्नी। मैं कहा यार जिन्नी भी देनी तू दे, जान छड़ मेरी। फिर कहना अच्छा ये जो 10,000 रुपया दिता कुड़ी को वापस भी ले लेंगे। मैं कहा फिट्टे मुँह तेरा ही, तू 10,000 रुपया दे के मरला ज़मीन का कुड़ी के नामे लवाता ही, 10,000 लेते फिर वापस भी ले लेना जाके कुड़ी को। मैं कहा हद हो गई यार तेरे उत्ते कि 15,000 रुपया देना, मंगनी पे भी ज़ाया कर दिए, रस्मे हिना पे भी ज़ाया कर दिए, मेहंदी की रात भी ज़ाया कर दिए, ढोल भी बजा दिए, सब कुछ। लेकिन हक महर बेटी का देने पे आए और वहाँ पे लड़की का बाप भी कोई गल नहीं जी, कोई गल नहीं, जो शरीयत के अंदर हैगा जी वो ही लिख दो। तो फिर जो दूसरे बने आओ तो कहते जी इनके अंदर लिखो जी 2 तोले सोना 2 लाख रुपया। तो मैं कि ये किहड़ी शरीयत दे विच? उत्थे कहना जी 2 तोले सोना भी लिख दे, ए भी लिख दे, तो वो भी लिख दे, ये तो शरीयत में नहीं है। मैं कहा ये तेरे किस बाप की शरीयत में है? गैर मुअज्जल में तुम इतनी जायदाद लिखाओ, इतना लिखाओ, बताओ आज तक किसी साहबी ने इतना लिखाया था, ऐसा मामला किया था?
اس بات پہ آنے لگو تو جی ہماری بیٹی جو ہے وہ سخی رہے، یہ ہو وہ ہو، اس لیے کہتے وہ چھوڑے نا. اور ایسے رشتے دیکھے ہیں جو لکھواتے ہیں ان کے رشتے کئی دفعہ خراب ہو جاتے ہیں، اور جو بیچارے صرف کہتے ہیں نا ہم نے یار اتنا لکھوانا ہے یہ شریعت جو موقع پہ دے دیں، وہ رشتے قائم بھی رہتے ہیں. اللہ نہ کرے کسی بہن بیٹی کی جو ہے وہ معاملات خراب ہوں، لیکن کئی رشتے ہم نے 10 لاکھ 5 لاکھ 2 تولے والے، پھر وہ باپ رلتا ہے بیٹا طلاق، وہ اس کا جو ہے جوائی طلاق دے، وہ نہیں دیتا طلاق، کہتا ہے طلاق دوں گا 2 تولے سونا دینا پڑے گا، میں کتوں دواں گا. وہ بیٹی اٹکی رہتی ہے، نہ ادھر کے نہ رہے نہ ادھر کے رہے، نہ خدا ہی ملا نہ وصال صنم. کہ اب 15 لاکھ لکھوانے والا باپ پیچھے پیچھے ہے، عدالت میں گئے خلا لینا ہے جی کرنا ہے، وہ بعد کے معاملات ہیں میں بتاؤں گا. لیکن کیا ہوا، باپ جو ہے بیچارہ پریشان ہے، اٹکا ہوا ہے. حضرت اماں جی سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ، آپ سے مروی حدیث ہے، بخاری مسلم میں دیگر کتب میں موجود ہے. آپ سے پوچھا گیا کہ ازواج مطہرات کا حق مہر کتنا تھا؟ اب جو 15,000 دینے کے لیے موت پڑتی ہے نا وہ سنیں. تو آپ نے فرمایا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے اپنی جو ازواج مطہرات کو حق مہر دیا تھا نا، فرمایا کہ وہ 500 درم تھا. وہ کتنے درم تھے؟ 10 درم کی قیمت بن رہی ہے 15,000، اور 500 درم کی کتنی قیمت، کتنے لاکھوں بنے گی؟ تو آپ نے خود اندازہ لگانا ہے. 10 درم کی قیمت ہے 15,000 اور 500 درم کی قیمت کتنی ہوگی؟ تو حضور نے اپنی ازواج کو 500 درم جو ہے حق مہر دیا. اور پھر سیدہ فاطمہ جسے مہر فاطمی کہا جاتا ہے، وہ کتنا ہے سنیں. مہر فاطمی 400 مسکال چاندی کے تھے، 400 مسکال، جس کا وزن بنتا تھا 150 تولہ. 2 تولے 7.5 ماشے، یہ ہمارا کم از کم حضور نے نصاب ہمیں دیا ہے. اور سیدہ فاطمہ کا جو حق مہر تھا وہ کتنا تھا؟ 150 تولے چاندی. اتنا حق مہر تھا جو حضرت علی اور مرتضیٰ نے ادا کیا، سیدہ فاطمہ کو دیا. اور اس کی قیمت بتاؤں کتنی بنتی ہے اب کے حساب سے، آج کے حساب سے اس کی قیمت بنتی ہے 8,50,050 روپے. یہ ہے، میری طرف غصے سے نہ دیکھے، ٹائم اوپر ہو گیا ہے. 8 لاکھ کہاں 15,000، اگر ہمیں 8 لاکھ دینا پڑتا تو کیا کرتے ہم؟ اب 15,000 دیتے خوش نہیں ہے یہ. 8 لاکھ روپیہ، یہ 50,050 روپے، یہ مہر فاطمی ہے. اور میں نے اپنی زندگی میں ایک نکاح پڑھایا تھا جہاں پہ انہوں نے مہر فاطمی دیا، اس وقت 4 لاکھ بنتا تھا، انہوں نے 4 لاکھ موقع پہ ایسے نگد جو ہے وہ اپنی بچی کو حق مہر دیا. ایسے بھی ہوتے ہیں جن کو اللہ نے مال و دولت دیا ہے. حق مہر کم از کم ہے یہ، اس سے کم جو ہے اگر آپ مقرر کر بھی دیتے ہیں نا، مطلب 10 آپ نے 15 بنتا تھا 10 کر دیا، آپ پہ 15 ہی واجب رہے گا. آپ نے 10 اگرچہ کر دیا ہے تو 5 آپ کے ذمے قرض رہے گا، وہ آپ نے ادا کرنا ہی کرنا ہوگا. جتنا مرضی کم کر لو لیکن وہ واجب آپ پہ رہے گا. کیوں؟ کیونکہ مہر واجب ہے اور یہ دینا ضروری ہے اور دینا ہوگا.